वक्फे के बाद दोबारा आपका इस्तकबाल है। मजीद बढ़ेंगे खबरों की जानिब। कुमरम में आसिफाबाद जिले के जंगल में एक शेर की बिजली के करंट से हलाकत के मामले में पुलिस ने 15 मुश्तबा अफराद को हिरासत में ले लिया। बताया जा रहा है कि स्मगलरों ने शेर को मारने के लिए बिजली के तार बिछाए थे। करीबी देहात के अफराद 15 तारीख की सुबह पत्तों की तलाश में जंगल गए थे, जहां उन्होंने मुर्दा शेर को देखकर हुकाम को इत्तला दी। जंगलात के हुकाम ने बताया कि स्मगलरों ने मुर्दा शेर को तकरीबन 200 मीटर घसीट कर ले जाकर इसकी खाल और पंजे निकाल कर नाश को दफन कर दिया था। जांच के दौरान खून के धब्बों और बालों की मदद से दफनशुदा जगह का पता चलाया गया, जहां से शेर के बाक़यात बरामद करके लैब भेज दिया गया। तेलंगाना में जारी पुष्करालू में ड्यूटी के दौरान हेड कांस्टेबल को दिल का दौरा पड़ा, ताहम CPR के जरिए डॉक्टर ने इसकी जान बचा ली, जिसकी वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल हो गई। तफसीलात के मुताबिक दिल का दौरा पड़ते ही वहां मौजूद डॉक्टर रघुराम ने फौरी CPR करते हुए इसकी जान बचाई। बादिजा इसे महादेवपुर हॉस्पिटल मुंतकिल किया गया, जहां इनकी हालत मुस्तहकम बताई गई। हेड कांस्टेबल ने डॉक्टर रघुराम का शुक्रिया अदा किया। मंचिर्याल जिले के मंदामरी में वीरा ब्रह्मानंदा स्वामी मंदिर के सामने वाक़ एक बिजली के ट्रांसफार्मर में आग लगने से मुकामी अफराद में खौफ व हरास फैल गया। शोले तेजी से फैलते हुए बिजली की मेन लाइन तक पहुंच गए, जिसके बायस अहम बिजली की तारें जलकर खाकस्तर हो गई। इत्तला मिलते ही महकमे बिजली के अहदेदार मौके पर पहुंचे, बिजली की सप्लाई बंद की और आग पर काबू पाया गया। इस वाक़े पर मुकामी अफराद खौफजदा हो गए, जो अपनी जान बचाने के लिए दौड़ पड़े। इस वाक़े की वीडियो सोशल मीडिया पर तेजी के साथ वायरल हो गई। गरीबों और पसमानदा तबकात को बाइख्तियार बनाने के मकसद से आंध्र प्रदेश की हुकूमत ने गेट्स फाउंडेशन के साथ एक मुआहदा तय किया, जिस पर बिल गेट्स ने इजहार मसरत किया। इस सिलसिले में चंद्रबाबू नायडू की जानिब से की गई पहल की सताइश करते हुए बिल गेट्स ने एक मकतूब रवाना किया है। उन्होंने दिल्ली में गेट्स फाउंडेशन के वफद के साथ हुई मीटिंग और तय पाए गए मुआहदे का जिक्र किया। बिल गेट्स ने कहा कि हुक्मरानी में टेक्नोलॉजी और जिद्दत को फ़रोग़ देने और अवाम को बेहतर खिदमात फराहम करने के लिए चंद्रबाबू की दिलचस्पी इनकी नेक नियति और विज़न की अक्कासी करती है। आंध्र प्रदेश के ज़िले श्रीकाकुलम में बारिश हुई। ज़िले के आमदोला, विल्सा, सरूप, बोलजली और दीगर इलाकों में शदीद बारिश हुई। मुसलसल बारिश के बायस अवाम को शदीद मुश्किलात का सामना करना पड़ रहा है। बारिश का पानी सड़कों पर जमा होने की वजह से ट्रैफिक की आमद-ओ-रफ्त में खलल पैदा हुआ और कई मुकामात पर बिजली के खंभे गिर गए, जिसकी वजह से बिजली की सप्लाई मुतासिर हुई। महकमे मौसमियात ने बिजली गिरने के इम्कानात ज़ाहिर किए हैं। इस सिलसिले में हुक्काम ने रोज़ाना उजरत पर काम करने वाले मजदूरों को एहतियात बरतने और महफूज मुकामात पर रहने की हिदायत दी है। अदालती खिदमात के सिलसिले में एक अहम फैसले में सुप्रीम कोर्ट ने मंगल को सिविल जज के ओहदों के उम्मीदवारों के वकील के तौर पर कम अज़ कम 3 साल की प्रैक्टिस की शर्त को बहाल कर दिया। फैसला सुनाते हुए चीफ जस्टिस BR गोई, जस्टिस AG मसीह और जस्टिस के विनोद चंद्रन की बेंच ने वाज़ेह किया कि कम अज़ कम तजुर्बे की शर्त जारी अदालती भर्ती के अमल पर लागू नहीं होगी। ये सिर्फ मुस्तकबिल के इम्तहानात के लिए लागू होगा। अदालत उस्मा ने कहा कि कम अज़ कम कानूनी मश्क की ज़रूरत इन जगहों पर लागू नहीं होगी जहां हाई कोर्ट्स ने पहले ही सिविल जजों की तकर्री का अमल शुरू कर दिया है। इसका इतलाक अगले तकर्री के अमल के आगाज़ पर ही होगा। बेंच ने यह भी कहा कि उम्मीदवारों का कम अज़ कम तजुर्बा बार में 10 साल का तजुर्बा रखने वाले वकील के जरिए तस्दीक शुदा होना चाहिए। अदालत उस्मा ने कहा कि इस सिलसिले में जजों की लॉ क्लर्क के तौर पर काम करने की मुद्दत को भी कम अज़ कम 3 साल के तजुर्बे में शामिल किया गया है। बहुजन समाज पार्टी BSP की सरबराह मायावती ने उत्तर प्रदेश के सरकारी स्कूलों में तुलबा की कम होनी तादाद पर तशवीश का इजहार किया और प्राइवेट मदारिस के तई हुकूमत को अपने रवैये में तब्दीली का मशवरा दिया। मायावती ने एक्स पर लिखा कि यूपी के प्राइमरी व अपर प्राइमरी स्कूलों में साल 2023-24 में 1.74 करोड़ दाखिले हुए, लेकिन 2024-25 में महज 1.52 करोड़
مطلب اسکول داخلے میں تقریباً 22 لاکھ کی گراوٹ۔ سرکاری اسکول مینجمنٹ کی ایسی بدحال حالتیں نازک و تشویشناک ہے۔ تعلیم کی اہمیت و ضرورت پر حکومت کا مناسب دھیان ضروری ہے، پھر بھی سستے و بہتر انتظام کے تحت مدارس وغیرہ کا کوآپریٹ انتظام کے خلاف حکومت کا رویہ تعاون ہونے کے بجائے غیر قانونی بتا کر بند کرنے کا ہونا بنیادی تعلیم کی ضرورت کو مزید کمزور کرنے والا، غیر ضروری و غیر موزوں نجی مدارس کے تئیں حکومت اپنا رویہ تبدیل کرے تو بہتر ہے۔ انہوں نے کہا کہ ویسے تو سرکاری اسکولوں کے حالات ملک کے زیادہ تر ریاستوں میں کافی خراب ہے، لیکن یوپی و بہار میں یہ کافی خستہ حال ہونے سے بہوجن غریب کنبوں کا دیرینہ ترقی میں رکاوٹ، ان کے بچوں کا مستقبل تاریکی میں ہے۔ ایسے میں اسکول تعلیم پر دھیان دے کر انہیں بند کرنے کے بجائے ان کی حوصلہ افزائی ضروری ہے۔ کانگریس کے صدر ملک ارجن کھڑگے نے منگل کو ایٹمی سائنسدان ڈاکٹر ایم آر سرینیواسن اور ماہر فلکیات ڈاکٹر جینت نارلیکر کے انتقال پر گہرے رنج کا اظہار کرتے ہوئے انہیں خراج عقیدت پیش کرتے ہوئے کہا کہ ملک نے ایک ساتھ دو عظیم سائنسدانوں کو کھو دیا ہے۔ مسٹر کھڑگے نے کہا کہ جہاں ڈاکٹر سرینیواسن نے جوہری توانائی کے شعبے میں ملک کو متمول بنانے میں اہم کردار ادا کیا، وہیں ڈاکٹر نارلیکر نے کاسمولوجی کے میدان میں غیر معمولی شہرت حاصل کر کے ملک کا نام روشن کیا ہے۔ حکومت ہند نے ان دونوں اعظم سائنسدانوں کو پدم و بھوشن سے نوازا ہے۔ ڈاکٹر نارلیکر کا 87 سال کی عمر میں اور ڈاکٹر سرینیواسن کا منگل کو 95 سال کی عمر میں انتقال ہو گیا۔ ڈاکٹر نارلیکر کو خراج عقیدت پیش کرتے ہوئے مسٹر کھڑگے نے کہا کہ ہماری سائنسی برادری نے آج ممتاز ماہر فلکیات، سائنس، کمپیوٹر اور پدم بھوشن ایوارڈ یافتہ ڈاکٹر جینت نارلیکر کے انتقال سے ایک اور جوہر کھو دیا ہے۔ ان کی کتابیں، مضامین، ٹیلی ویژن اور ریڈیو پروگرام اور ملک بھر میں کئی اہم تحقیقی اداروں کے قیام کے لیے ان کے اہل خانہ، دوستوں اور طلباء کے لیے ہماری گہری تعزیت۔ اس سے قبل ڈاکٹر سرینیواسن کے آج اوٹی تمل ناڈو میں 95 سال کی عمر میں انتقال پر مسٹر کھڑگے نے کہا کہ مشہور ایٹمی سائنسدان، پدم بھوشن ایوارڈ یافتہ ڈاکٹر ایم آر سرینیواسن کا انتقال ہندوستان کی سائنسی برادری کے لیے ایک بڑا نقصان ہے۔ عام آدمی پارٹی کے قومی کنوینر اور دہلی کے سابق وزیر اعلیٰ اروند کیجریوال نے منگل کو 75 سال مرکزی دھارے کی سیاست کو تمام مسائل کی جڑ قرار دیتے ہوئے متبادل سیاست کی وکالت کی، جس میں ترقی اور محبت کی سیاست ہونی چاہیے۔ مسٹر کیجریوال نے آج یہاں پارٹی کے طلباء ونگ ایسوسی ایشن آف اسٹوڈنٹ فار الٹرنیٹیو پالیٹکس کے آغاز کے موقع پر مرکزی دھارے اور متبادل سیاست کے درمیان فرق کی وضاحت کرتے ہوئے بی جے پی اور کانگریس پر حملہ کیا۔ انہوں نے کہا کہ قومی دھارے کی سیاست سے جڑے لیڈروں کے بچے بیرون ملک پڑھتے ہیں، وہیں یہاں وہ 24 گھنٹے ہندو مسلم مسئلہ اٹھاتے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ ملک کو تعلیم، روزگار، ہسپتالوں سے متعلق بہت سے مسائل کا سامنا ہے اور ان کی جڑ آج کی سیاست ہے۔ گزشتہ 75 سال سے جو سیاست چل رہی ہے وہ تمام مسائل کی جڑ ہے۔ ہماری زندگی کا ہر مسئلہ سیاست سے جڑا ہوا ہے، ہر کام میں سیاست ہوتی ہے، سب کو سیاست کا حصہ بننا ہوگا اور سمجھنا ہوگا کہ قومی دھارے کی سیاست ہی تمام مسائل کی جڑ ہے۔ مسٹر کیجریوال نے کہا کہ ہم نے دہلی میں جس طرح کی سیاست کی اسے متبادل سیاست کہا جاتا ہے۔ ہم نے جو شاندار اسکول بنائے تھے وہ اب برباد ہو رہے ہیں۔ ہم نے ایجوکیشن مافیا کو تباہ کر دیا تھا، لیکن نئی حکومت کے قیام کے 3 ماہ کے اندر اسکولوں کی فیسوں میں اضافہ کر دیا گیا، اسکولوں کے باہر باؤنسرز لگائے گئے تھے اور پرائیویٹ اسکولوں میں منمانی طریقے کام کر رہے ہیں۔ ہم نے دہلی میں متبادل سیاست شروع کی تھی، اب بجلی کمپنیوں کی منمانی چلنے لگی اور بجلی کی کٹوتی میں اضافہ ہوا۔ انہوں نے کہا کہ مرکز میں بی جے پی اور کانگریس بڑے پیمانے پر بدعنوانی میں ملوث ہے، یہ مرکزی دھارے کی سیاست ہے۔ اتر پردیش میں ضلع گونڈہ کے امری بیگم گنج تھانہ علاقے میں پولیس نے مسلح تصادم میں 1 لاکھ روپے کا انعامی مجرم کو ہلاک کر دیا۔ پولیس سپرنٹینڈنٹ ونیت جیسوال نے منگل کو بتایا کہ ایک مخبر کی اطلاع کی بنیاد پر پولیس نے امری بیگم گنج قبضے میں بدماش سرینو عرف
उर्फ बूरे को घेर लिया और उसे हथियार डालने की धमकी की, जिस पर बदमाश ने पुलिस पर गोली चला दी और फरार होने की कोशिश की। जवाबी कार्रवाई में बदमाश को गोली लग गई। बदमाश को अस्पताल ले जाया गया, जहां उसे मुर्दा करार दे दिया गया। हलाक होने वाला मुजरिम चोरी और कत्ल समेत मुतादिद संगीन वारदातों में मतलूब था। उन्होंने बताया कि 24 अप्रैल को इसने चोरी के दौरान एक शख्स को कत्ल कर दिया था। तब से वो मफरूर था। बूरे के खिलाफ कत्ल, डकैती और लूट मार के 48 से ज़ायद मुकदमात दर्ज है। मकतूल मुजरिम ने उमरी बेगमगंज इलाके के धनीपौरा गांव के रहने वाले शिवधन का कत्ल कर दिया था। दरअसल बूरे ने अपने साथियों के साथ धनीपुरा गांव में देवधन के घर में चोरी की थी। भागते हुए देवधन के छोटे भाई शिवधन 22 साल ने उन्हें देखा। शिवधन ने चोरों का पीछा किया, तब बूरे ने पिस्तौल निकाला और गोली चला दी, जिससे इसकी मौत हो गई। दिनांक 19/20 मई की मध्य रात्रि को थाना उमरी बेगमगंज पुलिस, खोड़ारे पुलिस एवं एसओजी टीम की संयुक्त कार्रवाई में एक बदमाश के साथ पुलिस मुठभेड़ हो गई। इस पुलिस मुठभेड़ के दौरान बदमाश द्वारा पुलिस पर जानलेवा फायरिंग की गई, जिसमें से एक गोली थाना प्रभारी उमरी बेगमगंज के बुलेट प्रूफ जैकेट में लगी। पुलिस द्वारा आत्मरक्षार्थ की गई जवाबी फायरिंग में इस बदमाश को गोली लगी, जिससे वो घायल हो गया। इसे तत्काल पुलिस द्वारा उपचार हेतु अस्पताल लाया गया, जहां उसकी मृत्यु हो गई। इस बदमाश के कब्जे से एक अज्ञात मोटरसाइकिल बिना नंबर प्लेट की तथा एक अवैध पिस्टल एवं अवैध तमंचा, जिंदा व खोखा कारतूस पुलिस को बरामद हुआ है। इस बदमाश की शिनाख्त सोनू पासी उर्फ भुर्रे के रूप में हुई, जो 1 लाख रुपए का पुरस्कार घोषित वांछित इनामिया बदमाश है। इस बदमाश के द्वारा पिछले माह 24 अप्रैल की रात्रि को थाना उमरी बेगमगंज क्षेत्र के डिक्सिर गांव में अपने अन्य साथियों के साथ मिलकर एक घर में चोरी की घटना कारित की गई थी तथा उस घर के एक युवक के जग जाने पर उस युवक की गोली मारकर हत्या कर दी गई थी, जिसके संबंध में थाना उमरी बेगमगंज पर सुसंगत धाराओं में अभियोग पंजीकृत करते हुए घटना का अनावरण कर इसके अन्य साथियों को गिरफ्तार कर जेल भेजा गया था। उसी प्रकरण में यह बदमाश वांछित चल रहा था, जिसकी गिरफ्तारी हेतु श्रीमान एडीजी जोन महोदय द्वारा 1 लाख रुपए का पुरस्कार घोषित किया गया था। इस बदमाश में पूर्व में भी करीब 48 से अधिक संगीन धाराओं में विभिन्न थानों और जनपदों में मुकदमे पंजीकृत हैं, जिसमें चोरी, लूट, डकैती विद मर्डर आदि गंभीर धाराओं में मुकदमे पंजीकृत होना पाया गया है। मौके पर फील्ड यूनिट की टीम बुलाकर साक्ष्य संकलन की कार्रवाई की गई है। इस प्रकरण के संबंध में थाना उमरी बेगमगंज पर सुसंगत धाराओं में अभियोग पंजीकृत करते हुए अग्रिम वैधानिक कार्रवाई की जा रही है। उत्तर प्रदेश के जिले हरदोई में पीर की शाम एक ही जगह रेलवे ट्रैक पर लकड़ी के गट्टे को रेलवे के अर्थिंग वायर से फंसाकर पटरी पर रखकर 2 ट्रेनों को बेपटरी करने की कोशिश का मामला सामने आया। पुलिस जराये ने बताया कि बदमाशों ने हरदोई लखनऊ रेलवे रूट पर दलाल नगर उमराली स्टेशन के दरमियान किलो नंबर 11129/14 पर 2 ट्रेनों को पटरी से उतारने की 2 कोशिशें की। ताहम राजधानी एक्सप्रेस और काठगोदाम एक्सप्रेस के ट्रेन ड्राइवरों की चौकसी की वजह से शरपसंदों की सरकत को नाकाम बना दिया गया। दोनों ट्रेनों के ड्राइवरों ने दलील नगर स्टेशन मास्टर को पूरे वाक़े की इत्तला दी। इसके बाद महकमे रेलवे में हलचल मच गई और रेलवे हुकाम ने मौके पर पहुंचकर ट्रैक को साफ करवाया। वाक़े की इत्तला मिलते ही GRP हरदोई के इंचार्ज इंस्पेक्टर आरने के इंचार्ज मुकामी रेलवे अफसर और पुलिस अहलकार मौके पर पहुंच गए और मामले की जांच शुरू की। फिलहाल महकमे रेलवे इस पूरे मामले में कुछ कहने को तैयार नहीं है। आलमी इदारा सेहत के सरबराह ने एक बार फिर खबरदार किया कि गजा में मुसलसल जंग और खुराक की तरसील की गई है और इजरायली नाकाबंदी के नतीजे में 20 लाख फ़लस्तीनियों को भूख से मरने का खतरा लाक है। आलमी इदारे सेहत के सरबराह का ये ताज़ा इंतबाह पीर के रोज़ उस वक्त सामने आया जब वो सालाना असम्बली के इफ्तिताही इजलास से खिताब कर रहे थे। उन्होंने कहा कि आलमी इदारे सेहत और अक़वाम मुत्तहिदा के दूसरे इदारे फ़लस्तीनी इलाक़े में खुराक की तक़सीम के लिए तैयार है, ताहम ये मालूम नहीं हुआ कि इजराइल इसकी इजाज़त कब देगा और देगा भी या नहीं। के
دے گا بھی یا نہیں، ہم غزہ میں داخل ہو سکیں گے۔ یاد رہے کہ اسرائیل نے غزہ میں خوراک اور ادویات تک کی ترسیل روکنے کے لیے 2 مارچ سے ناکہ بندی کر رکھی ہے، جس سے کم از کم 20 لاکھ فلسطینی شہری بھوک اور قحط سے مرنے کے قریب ہو رہے ہیں۔ اسرائیلی وزیر اعظم نیتن یاہو نے پیر کے روز کہا کہ سفارتی مسائل سے بچنے کے لیے لازم ہے کہ غزہ میں قحط نہ پیدا ہونے دے۔ اسی بنیاد پر اسرائیلی حکومت نے بچوں کے لیے محدود سپلائی کی اجازت دینے کا اعلان کیا۔ عالمی ادارے صحت کے سربراہ نے کہا کہ 2 مارچ سے اسرائیل نے اس کے باوجود خوراک و ادویات کی ترسیل روک کر 20 لاکھ افراد کو بھوک اور قحط کے لیے آگے ڈال دیا ہے۔ انہوں نے کہا کہ 1,60,000 میٹرک ٹن خوراک غزہ سے باہر بالکل غزہ کی دہلیز پر رکھی گئی ہے، جسے ناکہ بندی کھولنے کے بعد محض چند منٹوں میں غزہ منتقل کیا جا سکتا ہے۔ اسرائیلی وزیر اعظم نیتن یاہو نے کہا کہ اگر حماس یرغمالیوں کو رہا کر دے اور ہتھیار ڈال دے تو جنگ کل ہی ختم ہو سکتی ہے۔ انہوں نے کہا کہ ان کا ملک امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی غزہ جنگ بندی کے خاتمے کے حوالے سے پیش کردہ حکمت عملی سے اتفاق کرتا ہے اور دیگر یورپی رہنماؤں سے بھی مطالبہ کیا کہ وہ اسی موقف کو اپنائیں۔ نیتن یاہو نے پیر کی شب ایک بیان میں برطانیہ، فرانس اور کینیڈا کی جانب سے اسرائیل پر ممکنہ پابندیوں کی دھمکیوں کو شدید تنقید کا نشانہ بنایا۔ نیتن یاہو نے ان بیانات کو حماس کے لیے ایک بڑی انعامی پیشکش قرار دیا۔ ان کا کہنا تھا کہ اس قسم کے بیانات دراصل حماس کے موقف کو تقویت دیتے ہیں اور دہشت گردی کے خلاف جاری کوششوں کو نقصان پہنچاتے ہیں۔ یہ بیان اس وقت سامنے آیا جب برطانیہ، فرانس اور کینیڈا کے رہنماؤں نے اسرائیل کو خبردار کیا کہ اگر اس نے غزہ پر اپنی فوجی کارروائی نہ روکی اور انسانی امداد پر عائد پابندیاں نہ ہٹائی تو اس کے خلاف عملی اقدامات کیے جائیں گے۔ برطانوی حکومت کی جانب سے جاری کردہ تینوں ممالک کے مشترکہ بیان میں کہا گیا کہ اسرائیلی حکومت کی جانب سے شہری آبادی کے لیے بنیادی انسانی امداد کو روکنا ناقابل قبول ہے۔ اقوام متحدہ کے سیکریٹری جنرل اینٹونیو گتریس نے سب کے لیے یکساں صحت کی دیکھ بھال پر زور دیا اور کہا کہ عالمی صحت کے بنیادی ڈھانچے میں سرمایہ کاری ضروری ہے۔ منگل کو جنیو میں 78ویں عالمی صحت اسمبلی سے خطاب کرتے ہوئے مسٹر گوتریس نے کہا کہ اب پہلے سے کہیں زیادہ دنیا کو ایک مربوط عالمی صحت کے ڈھانچے کی ضرورت ہے جو بحرانوں کا فوری جواب دے اور سب کے لیے تحفظ اور بہبود کو مضبوط کر سکے۔ انہوں نے کہا کہ کووڈ-19 وبائی مرض نے اجتماعی تیاریوں میں گہری خامیوں کو بے نقاب کیا ہے۔ جب تک سب محفوظ نہیں، کوئی بھی محفوظ نہیں ہے۔ اس بات کو مد نظر رکھتے ہوئے عالمی ادارے صحت نے تکثیریت پر مبنی ایک معاہدہ کیا جس میں صحت کی دیکھ بھال تک سب کو مساوی رسائی کی یقین دہانی کرائی گئی ہے۔ مسٹر گتریس نے کہا کہ عالمی ادارہ صحت کا طویل مدتی مشن صحت کو فروغ دینے، دنیا کو محفوظ رکھنے اور کمزوروں کی خدمت کے لیے مشترکہ مقصد کے گرد متحد ہوتا ہے۔ یہ ایک ایسے وقت میں خاص طور پر اہم ہے جب صحت اور ترقی کے لیے فنڈز میں زبردست کٹوتی کی جا رہی ہے اور فوجی اخراجات ریکارڈ بلندیوں پر پہنچ چکے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ برسوں کے مذاکرات اور سمجھوتوں کے بعد ہم ایک خاص تاریخی معاہدے پر غور کرنے کے لیے اکٹھا ہوئے ہیں۔ عالمی صحت کی ہنگامی صورتحال کو عالمی رد عمل کی ضرورت ہے۔ امریکی سپریم کورٹ نے صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی انتظامیہ کو وینزویلا کے ہزاروں تارکین وطن کا تحفظ یافتہ درجہ منسوخ کرنے کی اجازت دے دی ہے، جس کی وجہ سے بہت سے لوگوں کو ملک بدر کیا جا سکتا ہے۔ امریکی سپریم کورٹ نے پیر کو روز انتظامیہ کی ایک ہنگامی درخواست کو منظور کرتے ہوئے حکام کو گزشتہ بائیڈن انتظامیہ کے اس فیصلے کو تبدیل کرنے کی اجازت دی جس نے وینزویلا کے تقریباً 3,50,000 افراد کو عارضی طور پر محفوظ حیثیت تحفظ فراہم کیا تھا۔ TPS خاص امریکی حکومت کی طرف سے ایک عہدہ ہے جو بعض ممالک کے افراد کو عارضی امیگریشن ریلیف فراہم کرتا ہے جو غیر معمولی حالات کا سامنا کر رہے ہیں، جیسے کہ جاری مسلح تنازعات، قدرتی آفات یا دیگر بحران جو شہریوں کے لیے اپنے ملک میں واپس جانا غیر محفوظ بناتے ہیں۔ بائیڈن انتظامیہ نے مارچ 2021 میں اعلان کیا کہ وینزویلا میں سیاسی عدم استحکام حوالہ دیتے ہوئے وینزویلا کے لوگ TPS حاصل کرنے کے اہل ہوں گے۔ ضرورت مند غیر ملکی افراد کو انسانی امداد فراہم کرنے کے لیے 1990 میں قائم کیے گئے وفاقی پروگرام کے لیے اہل ہوں گے۔
आखिर में सुर्खियां एक बार फिर। चेन्नई में रूसी फेडरेशन के कौंसिल जनरल की वज़ीर आला रेवंत रेड्डी से मुलाकात। वज़ीर आला ने शालपोशी करके इनका किया खैर मकदम। रीजनल पासपोर्ट ऑफिसर हैदराबाद की शिरकत। वज़ीर ट्रांसपोर्ट पूनम प्रभाकर ने वेमुलवाड़ा से मुंबई के लिए 2 आरटीसी बस लहरी एसी बसों का किया इफ्तिताह। आरटीसी बस में सवार होकर कुछ फासले तक किया सफर। गवर्नमेंट वेब आदि श्रीनिवास व दीगर की शिरकत। हैदराबाद के गुलजार हाउस आतिशबाजी के वाक़े की जामे जांच का रियासती हुकूमत ने हुक्म दिया। मुकम्मल जांच के लिए 6 आला ओहदेदारों पर मुश्तमिल एक कमेटी तश्कील दी गई। रियासती वजीर पूनम प्रभाकर का बयान। साबिक़ वजीर हरीश राव ने कांग्रेस हुकूमत को बनाया तनकीद का निशाना। कहा, मिनी आंगनवाड़ी कारकुनों के साथ नाइंसाफी हो रही है। मिस वर्ल्ड फेस्टिवल का हेड टू हेड चैलेंज हैदराबाद के टी हब में शुरू। इवेंट में तमाम मिस वर्ल्ड उम्मीदवारों को अपने ख्यालात के इज़हार करने का प्लेटफॉर्म किया गया फराहम। हैदराबाद मेट्रो रेल के किरायों में तब्दीली। रियायती किराए 24 मई को होंगे नाफिजुल अमल। मुसाफिरीन की सहूलत और अवामी मफाद को मद्देनजर रखते हुए की गई किरायों में नजरसानी। जून के पहले हफ्ते में रियासत तेलंगाना में मानसून की तवक्के। आंदे 4 दिनों तक हल्की से औसत बारिश का इम्कान। चंद अजला के लिए येलो अलर्ट जारी। इजरायली नाकाबंदी के नतीजे में 20 लाख फलस्तीनियों को भूख से मरने का खतरा लाहक। सालाना असम्बली के इफ्तिताही इजलास में आलमी इदारे सेहत के सरबराह का खिताब। तेलंगाना एक्सप्रेस में फिलहाल इतना ही। ताज़ा तरीन अपडेट्स के लिए देखते रहिए टीटीवी। जिंदगी में कितना भी हो मुश्किलों का अंधेरा, रासिक स्टोन से चमकेगा किस्मत का सितारा। सीधे खानों से निकालकर तराशा गया और डॉक्टर रोशन और डॉक्टर MM रजा के ज्ञान से संवारा गया। इल्मी जवाहरात एक बेशकीमती इल्म है। ये जिंदगी के हर मोड़ पर हमें आगाही देता है। हमारी नाकामयाबी, कारोबार में परेशानी, शादीशुदा जिंदगी में तनाव, औलाद की परेशानी, प्यार के मसाइल, लव मैरिज, पैसों की तंगी, पढ़ाई में असफलता, सेहत में खराबी, क्या यही है जिंदगी? कैसे मिलेगी हमें इन सब से राहत? इस सब मुश्किलों से निजात पाने के लिए जेमोलॉजिस्ट डॉक्टर रोशन और डॉक्टर MM रजा से एक मुलाकात बदल सकती है जिंदगी और तकदीर दोनों। बेंगलोर, हैदराबाद, विशाखापट्टनम, विजयवाड़ा, दुबई, दिल्ली, मुंबई। One visit can change your life. जगमग दिल के तारों में रिश्तों की होगी धुन। सोनिए तू, उखड़िए तू, सबको सुनाने अपने दिल की ट्यून। डार्लिंग दुल्हनिया तुझे, अब रुक मत, ये मोमेंट तेरा है। Be the showstopper, be the showrunner. Show how it's done. Come celebrate the Brides of India with Malabar Gold and Diamonds.